अरे मैं रिश्ते वाली आंटी हूँ ना, रिश्ते फाइनल करवाती हूँ लोगों के। इतनी नाफरमान औलाद है मेरी। लेके आओ मेरी चादर, मैं खुद जाऊंगी ग्रोसरी करने। तो नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कराची के एक छोटे से उभरते हुए कंटेंट क्रिएटर तलहा के बारे में, जिनको हाल ही में प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में भी बुलाया था। उनकी वीडियो से बड़े ही इंप्रेस हुए थे। उनकी लाइफ जर्नी के बारे में आज हम आपसे बात करना चाह रहे हैं। तलहा अहमद कराची के निचले तबके के मोहल्ले बल्दिया टाउन से ताल्लुक़ रखते हैं। वह भी सिर्फ 16 साल के हैं और अपने सादा मगर मानी खेज वीडियोज़ की बदौलत एक उभरते हुए सोशल मीडिया स्टार बन चुके हैं। बावजूद इसके कि वो एक थैलासीमिया नामी बीमारी का शिकार हैं, लेकिन इसके बावजूद उसने अपनी मुस्बत सोच और लगन से ज़िंदगी के बड़े चैलेंजों का मुकाबला किया है। इस कहानी में हम तलहा की इब्तदाई ज़िंदगी, उसकी सेहत और उसके सोशल मीडिया पर शोहरत तक पहुंचने के सफ़र का तफसीली जायज़ा लेंगे। तो बात कर लेते हैं उनकी इब्तदाई ज़िंदगी और पस मंज़र के बारे में। तलहा अहमद कराची के शुमाल मगरब में वाक़या बल्दिया टाउन के एक मामूली घराने में पला बढ़ा। इस गुंजान आबाद इलाके में रहते हुए उससे छोटी उम्र से ही मुश्किलात का सामना करना पड़ा, लेकिन बच्चों में उसकी फितरी हुनरमंदी और शौक़ रोज़ अव्वल से नुमाया था। तलहा ने हाल ही में मैट्रिक का इम्तिहान पास किया, जिससे ज़ाहिर है कि वो अपने तालीमी फ़राइज़ भी पूरी लगन से अंजाम देता रहा है। उसकी तहरीरी और अदाकारी सलाहियतें जूं निखर कर सामने आईं। वालिदैन और बहन भाई भी उसके शौक़ और काम में उसकी मदद करते रहे। इस ख़ानदान में उसके भाई डॉक्टर तलहा अहमद भी मौजूद हैं, जो तलहा की वीडियोज़ की रिकॉर्डिंग और स्क्रिप्ट की तैयारी में मदद देते हैं। इब्तदाई दिनों में अपने ज़ाती मोबाइल फ़ोन ना होने की वजह से तलहा कभी बहन का फ़ोन और कभी भाई का फ़ोन लेकर छुप कर वीडियोज़ बनाता था। इन मुश्किलात ने उसके अज़्म में मज़ीद इजाफ़ा किया और उसके अंदर ख़ुद कफ़ील बनने की जुस्तजू पैदा हुई। अब हम बात करते हैं उनके सोशल मीडिया के आगाज़ के बारे में। तलहा अहमद ने जुलाई 2024 में सोशल मीडिया पर अपना सफ़र शुरू किया। उसने अपने स्मार्टफोन कैमरे से हल्के फुल्के मगर मानी खेज़ और ख़ानदानी मजाज के मुज़य्या खाके बनाना शुरू किए। गरीब ख़ानदान के नौजवान उसकी मासूमियत और मुज़य्या सलाहियतों से मुतासर हुए। जल्दी उसके वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने लगे। अप्रैल 2025 तक तकरीबन 16 वीडियोज़ अपलोड करने के बाद भी उसने इंस्टाग्राम पर 3,24,000 से ज़ायद फॉलोअर्स हासिल कर लिए थे। उसकी एक ख़ास वीडियो जिसमें उसने बॉलीवुड फिल्मों में मुसलमानों के किरदार को मुज़हिका खेज़ अंदाज में दिखाया। इस वीडियो ने 20 मिलियन से भी ज़्यादा बार देखने का रिकॉर्ड कायम किया। तलहा अपने मवाद में आम ज़िंदगी के मुनाज़रात और रोज़मर्रा के मसाइल को शामिल करते हैं, जिनसे आम लोग आसानी से रिलेट कर सकते हैं या मनसूब कर सकते हैं। उसने ख़ुद कहा, मेरा ख्याल था कि ऐसा मवाद बनाऊं जो पूरा ख़ानदान खुश होकर देखे। इस जज्बे के बायस उसके वीडियोज़ में कोई भी नामुनासिब या जाहराना तासुर नहीं होता, बल्कि हर चीज़ मासूमाना और तालीमी नोयत की होती है। अब हम बात करते हैं उनकी मुज़य्या वीडियोज़ के मौज़ूआत के बारे में। तलहा के वीडियोज़ में कई आम रोज़मर्रा सूरतों पर मुज़य्या रोशनी डाली गई है। उनके कुछ मशहूर मौज़ूआत में एक वीडियो रमज़ान के सहरी के खाने पर ना उठने वाले घर के उस फ़र्द का किरदार अदा करने पर मबनी है, जो रोज़ा नहीं रखता मगर इफ्तार में सबसे पहले पहुंच जाता है। एक और वीडियो में वो मारूफ साफ़ी और मेज़बान सोहेल वड़ाइच के किरदार को हल्के तंज का निशाना बनाते हुए दिखाई देते हैं। आकर कुछ देर वर्जिश की और उसके बाद अखबार पढ़ने में मसरूफ हो गया। ईद के बाद एक अहम तरीन शख्सियत के घर जाकर उनके साथ प्रोग्राम रिकॉर्ड करने का इरादा। तीसरी वीडियो में ईद के मौके पर कपड़े सीने वाले दर्जियों की मशहूर आदत दिखाई गई हैं, जहां दर्जी कहते हैं अभी भी मसला है, कपड़े अभी बटनिंग के लिए भेजे नहीं गए। एक ख़ास वीडियो में बॉलीवुड इंडस्ट्री में मुसलमानों को दकियानुसी अंदाज में पेश करने का तंज किया गया है, जिसे 20 मिलियन से ज़ायद नाज़रीन ने देखा है। टीवी लेकर मैं घर आया और कुछ देर इंटरनेट चलाकर हिंदुस्तानी सरकार की वेबसाइट को हैक करने की कोशिश करने लगा। जब काफी देर दिमाग खपाने के बाद भी कामयाबी न मिल सकी तो अपने चीनी दोस्त से मदद ली। आखिरकार फिर कामयाबी हमारा मुकद्दर बनी और मैं एक वेबसाइट को हैक करने में कामयाब हुआ। इन मनाज़रात और किरदार निगारी ने देखने वालों को बेहद महसूस किया है। हर वीडियो में मजबूत स्क्रिप्ट और बेहतरीन डायलॉग की डिलीवरी होती है, जिसकी वजह से नाज़रीन ज़ोर ज़ोर से हंसी नहीं रोक पाते।
طلحہ نے خود بتایا کہ وہ زیادہ تر اسکرپٹ خود ہی لکھتے ہیں اور پھر خاندان کی رائے لے کر ان میں بہتری لاتے ہیں۔ ڈاکٹر طلحہ احمد نے بتایا کہ ابتدائی دنوں میں طلحہ کے پاس موبائل فون نہ ہونے کی وجہ سے یہ ویڈیوز بہن کے یا بھائی کے موبائل پر بنائی جاتی تھی۔ اس طرح کے جذبہ اور قابلیت نے چھوٹے سے عارضی آلات کے باوجود بھی اس کے مواد کو خاص بنا دیا۔ اب ہم بات کرتے ہیں اس بیماری کی جس سے وہ نبرد آزما ہے۔ طلحہ احمد بچپن سے ہی تھیلاسیمیا نامی خون کی موروثی بیماری کا شکار ہیں۔ تھیلاسیمیا ایسی بیماری ہے جس میں مریض کو باقاعدگی سے خون کا ٹرانسفیوژن اور طبی نگرانی کی ضرورت پڑتی ہے۔ اس بیماری کے باوجود طلحہ کبھی گھبرایا نہیں۔ اس نے اپنے بارے میں خود کہا، آج الحمدللہ میرا کام میری پہچان ہے، میری بیماری نہیں۔ یہ جملہ اس کے عزم اور مثبت سوچ کی عکاسی کرتا ہے۔ اس نے یہ ثابت کیا کہ جسمانی مشکلات کے باوجود بھی اچھے مواد کی تخلیق ممکن ہے۔ طلحہ کا خاندانی اور دوستوں کا تعاون اور اس کی خود اعتمادی نے اسے اس بیماری کے ساتھ جینے کا حوصلہ دیا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں طلحہ کی شہرت، کامیابیوں اور بڑے سنگ میل کی۔ جلد ہی طلحہ کے مزاحیہ ویڈیوز نے لاکھوں ناظرین کا دل جیتے۔ مختصر وقت میں اس کی مقبولیت میں زبردست اضافہ ہوا۔ اپریل 2025 تک صرف انسٹاگرام پر اس کے 3,24,000 فالورز ہو چکے تھے۔ اگست 2025 تک ایک رپورٹ کے مطابق اس کے انسٹاگرام فالورز 8,67,000 سے تجاوز کر گئے تھے۔ ٹک ٹاک پر بھی اس کی اچھی خاصی شہرت موجود ہے، جہاں 1,21,000 فالورز اور 1.9 ملین لائکس ہیں۔ یوٹیوب پر اس کے 1,42,000 سبسکرائبرز ہیں۔ ان اعداد و شمار سے واضح ہے کہ طلحہ کی مقبولیت انفرادی پلیٹ فارمز کے دائرے سے نکل کر وسیع تر سامعین تک پہنچ چکی ہے۔ سال 2025 کے وسط تک طلحہ کی شہرت اس قدر بڑھ چکی تھی کہ اس نے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف سے بھی ملاقات کی۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے طلحہ کی تخلیقی صلاحیتوں کی تعریف کی اور انہیں پاکستان کے نوجوان کے فخر کی علامت کہا۔ وزیر اعظم نے ان کے حوصلے اور کامیابی پر انہیں اعزازی شیل اور ایک الیکٹرانک ٹیبلٹ تحفے میں دیا۔ یہ اعزاز طلحہ کے لیے بہت اہمیت کا حامل تھا۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کے ایک واقعہ کی جس میں اس کا انسٹاگرام معطل ہو گیا تھا اور ایک تنازع کھڑا ہو گیا تھا۔ تاہم کامیابی کی طرح طلحہ کی کہانی میں کچھ مشکلات بھی ہیں۔ اگست 2025 میں اچانک انسٹاگرام نے طلحہ کا اکاؤنٹ معطل کر دیا۔ انسٹاگرام نے اس معطلی کی وجہ یہ بتائی کہ طلحہ کی عمر 13 سال سے کم ہے، لیکن اس کے گھر والوں کا کہنا ہے کہ وہ اس وقت 16 سال کا ہے۔ انہوں نے انسٹاگرام کو اسکول کے رجسٹریشن دستاویزات فراہم کی، مگر پلیٹ فارم نے کوئی مزید استدلال کیے بغیر اکاؤنٹ کو مستقل طور پر بند کر دیا۔ منٹ مرر نامی ایک بلاگ کے مطابق انسٹاگرام میں 21 اگست 2025 کو طلحہ کو اطلاع دی کہ ان کا اکاؤنٹ قواعد کی خلاف ورزی کی بنا پر معطل کیا گیا ہے۔ بلاگ نے زور دیا کہ طلحہ نے کبھی کسی نامناسب یا جارحانہ مواد کا اشتراک نہیں کیا، لیکن پھر بھی ان کے اکاؤنٹ کے معطلی کی اصل وجہ واضح نہیں ہو سکی۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ ممکنہ غلطی عمر سے متعلق خودکار پابندی یا کوئی رپورٹنگ بھی ہو سکتی ہے، لیکن حقیقت میں یہ واقعہ فیملی اور چاہنے والوں کے لیے صدمے کا باعث بنا۔ اس معطلی کے بعد طلحہ نے سوشل میڈیا پر اپنے دفاع میں کھل کر بات کی۔ انہوں نے اسکرین شاٹ شیئر کیے جس میں بتایا گیا کہ اکاؤنٹ نیچے کر دیا گیا ہے۔ چاہنے والے فیس بک پیجز اور دیگر پلیٹ فارمز پر اس صورتحال پر افسوس کا اظہار کر رہے تھے، پھر بھی طلحہ ثابت قدم رہا اور اس کے چاہنے والوں نے اس کی واپسی کے لیے مہم شروع کر دی اور بلاگز بھی لکھے۔ اب ہم بات کرنے لگے ہیں ان کے مستقبل کے بارے میں۔ طلحہ احمد کی کہانی ہمیں بہت کچھ سکھاتی ہے۔ ایک طرف وہ بیمار اور معاشی طور پر پیچھے رہتا تھا، دوسری طرف اس نے اپنے ہنر سے پاکستان کے نوجوانوں میں خوشی اور امید جگا دی۔ اس کی سادگی اور خلوص نے اسے عوام میں مقبول بنا دیا۔ اس نے ثابت کیا کہ دل سے کی گئی محنت کبھی رائے گاہ نہیں جاتی۔ ان کا پیغام بہت واضح ہے، محنت، خلوص اور مثبت سوچ سے آدمی اپنی تقدیر بدل سکتا ہے۔ تو یہ تو تھی طلحہ کی کہانی جس میں اونچ نیچ، کامیابی اور ان کا بیک گراؤنڈ ہم نے آپ کو بتایا۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیں۔